ਲੰਮੀ ਲਾ ਕੇ ਦੱਸੇ ਕਰਦੇ ਥੋੜੀ ਦਿਨ ਲੰਮੀ ਤਾਂ ਕਿ ਕਿਲਾ ਬੰਦ ਹਾਲ ਡਰਾ ਪੈਣਾ उम्मीद करना कि सारे बंदे बाल सो तो मैं सुना दोस्त नबील अल्ताफ तकीरो अपना यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज नबील एंटरटेनमेंट तो दोस्तों जिस तरह के शार्ट रील अपने तमाम दोस्तों भरावान की आगाह किया कि जनाब जुमे वाले दिन 20 जनवरी बेला स्टेडियम के अंदर एक छोटा जहा मकामी सतह का जो नेज़ाबाज़ी ना इवेंट है तो उत्थे हाजिर होना तमाम दोस्तों के जनाब मैं तो पहुंची हूँ स्टेडियम भी तो हूँ चेक करने भी इतने कोई रौनकों लगियां नहीं लगियां तो आज नहीं सब तो जी बड़ा सरप्राइज होगी कि मैं बजाते खुद जरा नसरे ट्राई कर सा जी बिल्कुल शुगल जरूर तकना शुरू तो एंड तक तकने कह रौनकों स्टेडियम जिंदाबाजी जश्न वनडे नेज़ाबाज़ी बा मकाम सियोर शरीफ वादी अपना खुईरत्ता मौजूद नहीं है। अस्सलाम वालेकुम या हमारा इलाका की सकाफत है वादी बना की तो इस तरह का इवेंट होना चाहिए तो है महीना दो महीना बाद बंदा ना नवा नवा शौकीन आए उन्होंने शौक नवा नवा पैदा हुआ है तो इंशाल्लाह जरा बहुत जल्द इत दोबारा मेला वह गो हाँ जी आयो निको मेलो है जरा ग्राम मला हो तो इस तू बाद जिले सतह पर वह गो तो इंशाल्लाह कम चले गो दोस्ता क्या हाल है क्या ना जनाब घोड़े ना जनाब घोड़े ना ना सुल्तान अच्छा तो कुदर आंदा है आज जनाब आई साड़ी ट्राई आए थे अच्छा बेले जी आओ ठीक हो या तो क्या कर सो को कप शप खड़सो या चलो इंशाल्लाह आस पर दुनिया जीनी है भाई घोड़ा खूबसूरत माशाल्लाह जी बिल्कुल जी है साड़े राजा वसीम होर राय साहब क्या हाल है खैरियत है जनाब कुदर आंदा घोड़ा जला तो क्या उम्मीद रखने ट्राफी श्राफी खड़सो या बिल्कुल चल तकी किन सुन सारे मुड़े ने ऐसा आया नबील अपनी निकी पोच सारी है एक मिनट खड़े जा अगे अगे बोलने जोड़ो जी चलो जी ख्वाजा कमरान इथी है लोग घोड़ा लाई सुने ਕੋੜਿਆ
फिर किला दे जाओ बड़ी ट्राई की थी है बल घोड़ा दबाया ने जी जी अखियां अखियां आ गया पानी असल उसे दबाया ना नहीं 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 बड़े जड़े होनिया ना वो थ्रस्ट वाली एंड का वो लवाई दा दबाना चाहिए ना नहीं तो हेलमेट ना लवाई आई गल ठीक है पर नहीं लगा जी मैं ट्राई बड़ी की थी है ये अंगल भी माड़ी डैमेज हुई जुली सी बड़ी मुश्किल बचिया है मैं ते हूँ बाकी शुगर जो दसने पे तो शुगर ही दसना जी तो दोस्तों जी असने सिंगल नेज़ाबाज़ी हुई है जिसी मैं दसिया कि शुगर च मैं भी शामिल हाँ मैं टेमे नाल बेला हुई है सै माड़े भाई ने सवार भाई जे जीते लाला क्या हाल है जी ठीक ठाक सिंगल नेज़ाबाज़ी फटा जी कितना मुश्किल सी फटा मुश्किल होना सवार वास्तव लेकिन सवारे नहीं सवार है फटा चढ़ना ठीक है आड़ी जी वो तुसा नहीं प्रैक्टिस है जितनी तुसा प्रैक्टिस की आड़ी भी चाहिए आड़ी भी चाहिए जी हाँ जी आड़ी कितनी प्रैक्टिस की थी साड़ी प्रैक्टिस बहुत घट सी बहुत घट सी ते जेड़े माड़े जे नवे सवार हैं जेड़े हुन नवे नवे घोड़े पर चढ़ने निक्का पैगाम दसो उन्होंने पैगाम ये है कि भाई तुसा ने घोड़े अपने जाती है तुसा घोड़े रखे हुए तुसा कम है कि प्रैक्टिस आपू करो और आपू चढ़ो घोड़े ये सवार की ना आखो जो सवार हैं जी बाहर कुछ जरा तुसा ने गल कट्टन होनी है जेड़ा नारा मैं लाया अज नहीं इस गेम के इंपोर्टेड सवार ना मंजूर जीत है जीत है जी जी जिन्हें मेला कराया उन्होंने जीत है जी साड़ी कोई जीत नहीं जनाब नंबरदार मामुंड अफसर मारूमी याद च खूबसूरत प्रोग्राम होया जी ये साड़ी बेसिक तैयारी थी सारे बनाने जितने भी लोकर सवार सन जेडे जमींदार सन उन्होंने घोड़े सन अपना मेला आपू ही खेडिया आपू ही जितया ते इस तू बाद नंबरदार साहब सनाचन गल्ला कर सन मेले ने बाकायदा एक बहुत बड़ा प्रोग्राम कर सा पूरे आजाद कश्मीर ने जितने क्लब उन्होंने की वजू कर सा और बहुत बड़ा प्रोग्राम कर सा अल्लाह ने फजलो ना फजलो करम ना डेट और अगली गल जी और नमजदार शहजाद हुसैन कर सा मैं जनाब नौ मुंतखब मेहमान खसूसी चौधरी मोहम्मद शहजाद एडवोकेट फखरे जनाब दावत देना के अपने खैरात नजार औज़ बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम
سب سے پہلے تو میں آپ تمام لوگوں کا یہاں پہ بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے یہاں پہ مدعو کیا, اور اس پروگرام کی جو مینجمنٹ کمیٹی تھی میرے بھائی فیصل نے, چونکہ مجھے تقریبا کوئی دس دفعہ اس سلسلے میں بات کی, ماسٹر صاحب سے میری بات ہوئی, ریاض صاحب سے میری بات ہوئی, مزاریہ بک صاحب سے میری بات ہوئی, چیئرمین خالد صاحب سے بات ہوئی, میرے بھائی سے میری بات ہوتی رہی, یہاں پہ چوئی زہیر صاحب ہیں ان سے بھی وقتاً فوقتاً بات ہوتی رہی. آج کا ایونٹ جو تھا, چونکہ یہاں پہ میلہ بساکھی تو بساکھ کے مہینے میں لگتا ہے, اس سے قبل ہمارے یہاں پہ کبھی بھی ایسا ایونٹ اس سے قبل نہیں ہوا. تو چونکہ ہمارے یہاں پہ ایک بزرگ تھے, ہمارے بڑے مہربان تھے, ہمارے دوست بھی تھے, ہمارے وہ بزرگ بھی تھے, اور ہمارے وہ کلیگ اس اعتبار سے تھے کہ نظامبازی میں ہم مشترکہ یہاں پہ شمولیت اختیار کرتے تھے. نمبردار محمد افسر صاحب مرحوم, اللہ پاک ان کے درجات بلند کرے, تو یہ ان کی یاد میں ایک چھوٹا سا ایونٹ تھا. اور اس ایونٹ کی جو سب سے زیادہ خوبصورت اور اچھی بات تھی وہ یہ تھی کہ اس میں یہاں اس ایونٹ میں کوئی بھی سوار اور کوئی بھی گھوڑا جو تھا وہ ہم نے رینٹ پہ نہیں لایا تھا, بلکہ یہاں کے مقامی گھوڑے تھے, یہاں کے مقامی سوار تھے, یہاں کے نوجوان بچے تھے, بزرگ تھے, جوان تھے, جنہوں نے اس ایونٹ میں شمولیت اختیار کی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایونٹ جو آج کا ایونٹ تھا یہ بڑا زبردست اور خوبصورت اس اعتبار سے تھا کہ یہاں پہ تمام مقامی لوگوں نے پارٹیسپیشن کی, بڑے نظم و ضبط کا مظاہرہ کیا, اور کسی قسم کی کوئی خلاف ورزی, یعنی عام نے عموماً میلوں میں دیکھا ہے کہ یہاں پہ عوام بات نہیں سنتی, یہاں پہ تمام بھائیوں تمام دوستوں نے کوآپریٹ کیا. تو جیسا ماسٹر اسکر صاحب نے کہا جی کہ ہماری ایک اپنی کوشش بھی ہے, ان شاء اللہ میں اس پہ منسٹر صاحب سے بھی بات کروں گا اور ان کی مشاورت سے ان شاء اللہ جلدی میرا, چونکہ فیبرری کا جو مہینہ ہے یہ مونسون رننگ سپیل ہو جاتا ہے, اس میں شجرکاری مہم بھی شروع ہوتی ہے, تو انشاءاللہ مارچ کے پہلے ہفتے میں, میں بڑے وسوخ سے کہتا ہوں کہ انشاءاللہ مارچ کے پہلے ہفتے میں ہم ایک ایسا میلہ یہاں پہ انعقاد کریں گے, اور زبردست تمام جو ہمارے مہمان کلب ہیں ان کو دعوت دی جائے گی, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ بہت اچھا اور بہت پرامن میلہ کروائیں گے. ہماری دھرتی کے فخر ہیں جی, بہت اچھے سوار ہیں, اکثر پنجاب اور پاکستان کے ونر سوار ہیں جی, یہ آج انہوں نے اپنا مظاہرہ جو میلہ بازی کیا ہے. جیتا جناب, ایک روزہ ایونٹ بڑے اچھے طریقے نال, ماشاءاللہ بہت خوبصورت طریقے نال, بہت اچھے طریقے نال مڑے سوار کھیڑنے والے کھیڑن, اگلے چ ماسٹر جی امید کرسا تساں وی کھیڑنا انشاءاللہ, اگلا میلا میں تے ماسٹر دوکی چ کٹھا دوڑ سو, ماسٹر کیا خیال ہے؟ انشاءاللہ بشرط زندگی. تے جناب تمام وزن زیادہ ہی ہے لیکن چلو جناب, جڑے کوئی دوست بھرا ہن اج نہیں اساں نے ویڈیو چ اساں دیو اجازت, اپنا رکھو خیال, ویڈیو اچھا پسند اچھا کرو لائک بھی. ماسٹری چادر بڑی رکھی ہے, کیا وجہ؟ سردی ہے, تسو تے بزرگ بنے ہو ائی, کیا کروں سی تے نہیں تھا تے بانا دندا بھالی گئی ہونی تے رکھڑا جی پر بھنجو تے ٹھنڈی ٹھنڈے تے کو فر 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 ہوا کر دی جی. تے دوستو ماشاءاللہ بہت اچھے طریقے نال اج نا جڑا ایونٹ ہویا ختم, امید کرنے گئے جڑی اسیں اج نی ویڈیو سی پسند آئی, اسی ویڈیو پسند اچھا تے ویڈیو کی ضرور لائک کرنا.